तक सैयद अली खामेनाई शहीद की बात है, तो वो तो एक बड़े मफरूज़े जितने अमेरिका ने गलत कायम किए हुए थे, आज उनको ये एहसास हो चला और खुद डोनाल्ड ट्रंप ने ये कह दिया कि मैं तो ये समझ रहा था कि वो गैर मकबूल हैं। तो अब उनकी तो मकबूलियत को हद से ज़्यादा है। तो इस टाइम पे तकरीबन कोई ऑलमोस्ट 2 करोड़ के करीब लोग वहाँ बाहर निकले हैं, जो कि तकरीबन ऑलमोस्ट उनकी पॉपुलेशन का जिसको कहते हैं ना 1/5 या 1/4 ऑफ द पॉपुलेशन जो थी वो बाहर निकल आई है। लोगों के में क्या दिल है, लोगों की मोहब्बत है अपने शहीद लीडर के लिए और किस तरह से रिक्कत आमेज़ मनाज़िर खवातीन, बच्चे, बूढ़े, जवान, सरकारी लोग अभी तक आप देखें कि जब प्राइम मिनिस्टर वहाँ गए हैं, आर्मी चीफ गए हैं, तो जो उनके साथ ईरानी जनरल ऑफिसर थे, किस तरह से उनकी आँखों में आँसू थे। तो ये चीज़ें बड़ी वज़ाहत से नज़र आ रही हैं कि वहाँ वो एक सोच के अंदर तब्दीली आ गई। ऐसे जैसे किसी का बाप चला गया, किसी का घर वाला चला गया, ऐसी सूरत-ए-हाल नज़र आ रही थी। तो अमेरिका के सदर से पहले तो कोई ये पूछे कि जनाब आपने तो कहा था ये गैर मकबूल है, फिर आपके स्कॉट बेसेंट जो आपके वज़ीर खज़ाना हैं, उन्होंने ये तस्लीम किया कि ये जो अवामी उबाल पैदा करने की कोशिश की गई थी ईरान में नाकाम ईरानी जो दिसंबर 2025 में शुरू किया और जनवरी 2026 तक वो चला, तो ये तो अमेरिका ने इसको फंड किया था। खुद सदर ट्रंप ने कहा कि वो जो हमने हथियार दिए थे वो भी जो है अब लगता है दूसरे लोगों के हाथों में चले गए हैं, उन्होंने हथियार भी रख लिए हमारे। तो सदर अमेरिका तो मेरे ख्याल में एक जुर्म के मुर्तकिब हुए हैं ना। उनसे ये पूछना चाहिए है कि जब वो लीडरशिप लोगों में हर दिल अजीज थी, आपने लोगों की हर दिल अजीज लीडरशिप को शहीद करके हासिल क्या किया? आपने तो एक आलमी जुर्म जो है वो किया है और उसकी सजा आपको मिलनी चाहिए और यही वजह है कि ईरानी जो जनरल वाहिदी हैं, वो ये कह रहे हैं कि हम इसका बदला लेंगे। अब अच्छा। बदला लेने के मुख्तलिफ तरीके हैं, ज़ाहिर है ईरान बदला ये भी तो लिया जा सकता है ना कि ईरान अपने आप को मजबूत करे, मुस्तहकम करे और तवाना करे और फिर ईरान को भी ये बात कहीं नज़र आ रही है कि मामलात उस अंदाज में नहीं हैं, जिस तरीके से दुनिया को दिखाए जा रहे हैं। जिस तरीके से बातचीत हो रही है कि जनाब सब अच्छा हो गया, ये जंग बंदी हुई है, ये मुस्तकिल जंग खत्म नहीं हुई और जंग बंदी जो हुई है ये आरजी लग रही है क्योंकि इसके अंदर अभी बहुत सारे ग्रे एरियाज हैं। अभी देखें आप जिस तरीके से सदर ट्रंप के बयानात आए, ये बकायदा उन 14 नुकात जो कि एमओयू के अंदर पेश किए गए थे स्विट्जरलैंड के अंदर, उनकी बराह रास्त मुखालफत है। दूसरी जानिब ईरान के भी लोग उनसे किसी किस्म की बातचीत करने को भी अपनी तौहीन समझते हैं। अच्छा गुल यही साहब, ये वजह जो है आप कि बात वो कर रहे हैं स्विट्जरलैंड में गुल साहब, ये जो आप बात कर रहे हैं, मैं इसी की तरफ आना चाहूँगा। एक बयान अमरीकी सदर का ये आया कि अगर चाहते तो आयतुल्लाह खामनाई की नमाज जनाजा में शरीक तमाम अफराद को ख़त्म कर सकते थे। एक ये अमरीकी सदर का बयान आया। दूसरी जानिब इसराइल के जो आर्मी चीफ़ हैं, जंग बंदी के बावजूद उन्होंने लिबनान पर हमले की धमकी भी दी और हमले भी। तो ये आप भी जिस तरफ इशारा कर रहे हैं कि जंग बंदी हुई है आर्जी तौर पर, इसका मतलब ये लिया जा सकता है कि कुछ आने वाले दिनों में मामला मज़ीद फिर ख़राब हो जाएंगे, बिगड़ जाएंगे और एक बार दोबारा जंग होगी। देखिए 2-3 बातें बड़ी अहम होती हैं। ठीक है कि दुनिया के अंदर बहुत सारे लोग आते हैं, मुआमलात करते हैं। पाकिस्तान की मिसाल देख लें, यहाँ बाकायदा वज़ीर-ए-आज़म को बुलवाया गया, भारतीय वज़ीर-ए-आज़म ज़ाती तकारीब में भी शरीक हुए, शादियाँ भी अटेंड की, बगैर वीज़े भी पाकिस्तान आए, 123 या 26 अरकान लाहौर पहुँचे। लेकिन कोशिश की गई ना, यहाँ एक चैनल था जिसके ऊपर आजकल बंदिश है मजहबी एक मामले के ऊपर। तो आप मुझे ये बताएं कि उन्होंने भी अमन की बड़ी आशा उड़ाई थी, तो वो जंग की भाषा में तब्दील हो गई ना। तो ये कहना कि जी वक्ती तौर पर जो लोग आते हैं वो ठीक है, उसके अंदर कभी अप कभी डाउन आता है, लेकिन असल मसला वहीं खड़ा रहता है। क्या
اب ایران اور امریکہ میں صلح بھی پا جائے، چلے مان لیا سب کچھ ہو جائے گا، اسرائیل کے ساتھ بھی لیٹ سے کہ صلح ہو جائے، تو کیا غزہ کا معاملہ ٹھنڈا ہو جائے گا؟ کیا فلسطین اپنا کاز ختم کر دے گا؟ کیا جو سٹرگل ہے جو تا قیامت چلنی ہے یہ ختم ہو جائے گی؟ کسی کا باپ بھی ختم نہیں کر سکتا۔ اگر حماس نے اپنے آپ کو علیحدہ کرنے کا اختیار کر لیا ہے، فیصلہ کر لیا ہے حکومت سے، تو پھر کیا حماس کی جگہ کوئی اور تنظیم نہیں بن جائے گی؟ جب بھی ایک ویکیوم آتا ہے تب کوئی نہ کوئی سلسلہ بن جاتا ہے۔ ہر چیز کے کچھ پروز ہوتے ہیں، کچھ کونز ہوتے ہیں، کچھ فائدے کچھ نقصانات۔ اب جہاں حماس ایک سٹرگل کر رہی تھی، ٹھیک ہے، عوامی سطح پہ بہت تکلیف کا سامنا تھا، ہم اگر ووٹنگ کروا لی جاتی تو شاید حماس وہاں جیت نہ سکتی، لیکن ساتھ ہی ساتھ کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ جناب بڑا ظلم ہوا ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، ان کو اپنی جانوں کی پرواہ نہیں ہوتی، لوگ تو پھر سر پھرے ہوتے ہیں۔ لیکن دوسری جانب وہ لوگ بھی ہیں جن کو غذائی قلت، جن کو بجلی نہ ہونا، پانی نہ ہونا، گیس نہ ہونا، مختلف مسائل کا شکار ہونا۔ اب یہ جو میپ انہوں نے پیش کیا ہے کہ اس کو کیسے مرحلہ وار جو ہے کام کریں گے، اس کے اوپر $25 بلین انیشل لگائے جائیں گے۔ پہلی بات ہے $25 بلین آئے گا کہاں سے؟ اور پھر اس کے اندر جب یہ تعمیرات ہوں گی تو حضور والا غزہ کے لوگ کہاں جائیں گے؟ یہ بڑا بھیانک پلان ہے حضور۔ یہ ابھی آ جائے نا اس بات کے اوپر کہ وہ ابھی جو چالاکی چلی جا رہی ہے، میدان جنگ میں تو اسرائیل کو شکست ہوئی ہے، امریکہ کو شکست ہوئی ہے، لیکن سفارتی میدان کے اوپر وہ جیتنا چاہ رہے ہیں جنگ۔ وہ لبنان کے معاملے پہ ان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، وہ غزہ کے معاملے پہ کمزور کرنا چاہتے ہیں، اور القدس شریف جس کو یروشلم کہتے ہیں، اس کا آپ دیکھ لیں کہ القدس شریف کے اندر کیا ہوا۔ القدس شریف کے اندر انہوں نے باقاعدہ امریکہ نے اسرائیل کی امبیسی، یعنی کہ اسرائیل کو تسلیم کرتے ہوئے یروشلم کا علاقہ جو ہے اس کو اسرائیل کا حصہ مانتے ہوئے امریکہ نے اپنی امبیسی کھول دی۔ اور کس نے کھولی؟ جس کا نام ہے مائک ہکابی، جو کہ اسرائیل میں امریکہ سفیر ہے۔ یہ وہی شخص ہے جو کہتا تھا کہ ہم جو ہے وہ اسرائیل کو پورا حق ہے کہ وہ اپنا گریٹر اسرائیل کا خواب مکمل کرے۔ یہ بات تو انہوں نے کہی ہے نا۔ تو پاکستان کا اور دیگر ممالک کا موقف کہاں گیا؟ ہوا میں اڑ گیا نا۔ جو وہ یہ کہتے تھے کہ القدس شریف جو ہے وہ فلسطین کا دارالخلافہ ہوگا اور 1967 سے پہلے کے بارڈر کے اوپر اسرائیل جائے گا، تب ہم بات کریں گے۔ تو آپ ابراہم ایکارڈ کی طرف بڑھنا شروع ہو گئے ہیں ایک ایک کر کے، اور اس کے اندر صرف یہ خسارے کا سودا ہے، اس میں آپ کو نقصان ہوگا۔ اب جو بات آ جاتی ہے ایران کے حوالے سے، تو ایران کے اوپر بھی ان کو یہ معلوم ہے کہ وقتی طور پر تو یہ جنگ بندی ہوئی ہے کیونکہ اسرائیل کو خطرہ ہی ایران سے تھا۔ اچھا پہلے شاید نہیں تھا اتنا، پہلے وہ سمجھتے تھے کہ ان کو ہم 2 دن کے اندر جو ہے ادھیڑ کے رکھ دیں گے، اور ایسا ہی انہوں نے پلان بھی بنایا تھا کہ 36 گھنٹے کے اندر ہم ان کو فارغ کر دیں گے، لیکن وہ 36 گھنٹے جو ہے وہ تو 38 دنوں کے اندر تبدیل ہو گئے، اور جنگ تو ابھی بھی جو ہے وہ اکا دکا سلسلہ تو چل رہا ہے، اور ایران کے اوپر جب بھی واردات کرتے ہیں پھر وہ جواب دیتا ہے۔ تو یہ سلسلہ مجھے کہیں تھمتا نظر نہیں آ رہا، لگ رہا یہ ہے کہ امریکہ پیسے نہیں دے گا۔ وہ آپ دیکھیں لیتو لال سے کام لے رہے، کبھی وہ کہتا ہے میں اپنی مرضی کی خوراک بھیجوں گا، کبھی وہ کچھ کہتا ہے، کبھی وہ بنیادی MOU کی وائلیشن کر رہا ہے، پھر دھمکیاں، پھر وہی چیزیں کہ میں چاہتا تو نشانہ بنا دیتا، میں چاہتا تو یہ کر دیتا۔